पाकिस्तानी बदतरीन हालात में भी हंसने हंसाने वाली जिंदा दिल कौम है। हम शिमाली कोरिया को पाकिस्तान बना सकते हैं, मगर पाकिस्तान को शिमाली कोरिया बनाने की कोशिश नाकाम होगी इंशाअल्लाह ताला। अवाम ताकत का सरचश्मा है, ये बात हमेशा याद रखें। 2 दिन से पाकिस्तानी लोग सोए नहीं और स्क्रीन टाइम 18 घंटों तक जा पहुंचा है। आज वक्त है जब इस जागती कौम को सेलिब्रेट करें। देर से ही सही मगर कौम जाग चुकी है। इसके साथ ही डिजिटल मीडिया की सुपरमेसी का ये जीता जागता सबूत भी सेलिब्रेट करें। अरबों रुपयों के मेन स्ट्रीम मीडिया को शिकस्त दे दी। तमाम डिजिटल सहाफियों को सलाम जिन्होंने अवाम के शऊर को बेदार रखा। इमरान खान ने एक बार तकरीर करते हुए कहा था कि अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि उसने आपके दिल में वो शऊर डाला, आपको जगाया। ये अल्लाह का खास करम होता है कि जब वो एक कौम को जगा देता है और इंसानों की हुजूम को एक कौम बना देता है। या अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्र है। और आज तरामीम का बखेड़ा 10 रोज तक मुलतवी हो गया तो खान के ये अल्फाज याद आ गए। इमरान खान को आज भी अड्याला जेल में धमकी दी गई कि मान जाओ वरना आईनी तरमीम के जरिए हमेशा के लिए तुम्हारी सियासत खत्म हो जाएगी। इमरान खान ने कहा रास्ते अल्लाह बनाता है और मुझे उस पर पूरा यकीन है। मेरे साथ मेरी अवाम खड़ी है। अवाम के हाथ में इस वक्त बददुआएं रह गई हैं। लोग अपनी जान देने पर तुल गए हैं मगर इन जोंकों से छुटकारा पाना चाहते हैं जो इनके गोश्त में अपने दांत गाड़ कर इस कौम का खून पी रहे हैं। पाकिस्तान की सबसे बड़ी मुनाफिक जमात पीपल्स पार्टी है, बेशरम जमात MKM और सबसे घटिया जमात नून लीग है। सिर्फ चंद माह के इक्तिदार के लिए एक ऐसी आईनी तरमीम करना चाहते हैं जिसके बाद इस मुल्क में कोई भी अपने हक की बात करेगा तो उठा लिया जाएगा। सबको पहला मार्का जीतने पर बहुत बहुत मुबारक हो। आपको अंदाजा होगा ही अल्लाह ने इस कौम को कितनी बड़ी कामयाबी अता फरमाई है, क्योंकि अगर तरामीम कल मंजूर हो जाती तो इस वक्त हम मुकम्मल गुलामी में जा चुके होते, जिसके बाद सिर्फ और सिर्फ खून खराबा था या सिर्फ हमेशा की गुलामी। आप लोगों को ये भी पूरी तरह अंदाजा नहीं कि कल आईनी तरामीम वाला प्रोग्राम तबाह करने में सोशल मीडिया ने किस कदर अहम किरदार अदा किया है, क्योंकि जो शोर शराबा हुआ कल मुजाहमत हो सब सोशल मीडिया पर हुई। वकला तो आज निकले। इसके लिए आप सब अवाम असल मुबारकबाद के मुस्तहिक हो। लेकिन याद रखें ये वक्ती तौर पर है, ये कोशिश दोबारा होगी, लाजिम होगी, लेकिन अगली बार हमारा रद्दमल इससे ज्यादा शदीद होगा। इस दौरान वकला और अपोजिशन जमातों को चाहिए कि इसका ऐसा सदेबाब करें कि अगली बार ऐसी तरामीम लाने का सोचा भी नहीं जा सके। मेरा नून लीग और पीपल्स पार्टी के मेंबरान असम्बली से सवाल है, क्या आप लोगों ने वो 26 सफ़ात पे मुश्तमिल आईनी तरमीम का मुसविदा देख लिया है जो करप्ट अशराफिया की ख्वाहिशात पूरा करने के लिए बनाया गया है? मुझे यकीन है कि उसे पढ़ के मेरी तरह आपको भी बहुत गुस्सा आया होगा। इस आईनी तरमीम के जरिए ये हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट को खत्म करना चाहते हैं और हम पाकिस्तानियों से हमेशा के लिए हमारे बुनियादी इंसानी हुकूक छीन लेना चाहते हैं। ये तहद्दे क़यामत पाकिस्तान के लोगों को अपना गुलाम बना के रखना चाहते हैं। क्या आप इस साजिश का हिस्सा बनने जा रहे हैं? क्या आज आप अपने ज़मीर के खिलाफ वोट डालने जा रहे थे? पाकिस्तान के लोगों के खिलाफ, अपने बच्चों के मुस्तकबिल के खिलाफ? खुदा के लिए सोचें। इस वोट का गुनाह, ये कलंक का टीका सारी उम्र आपके साथ रहेगा। ये तरामीम हमारे लिए तबाहकुन है। नई विफाकी आईनी अदालत के पहले चीफ जस्टिस का तकर्रुर सदर वजीर आजम की एडवाइस पर करेंगे। विफाकी आईनी अदालत के जजों की रिटायरमेंट की उम्र 68 साल मुकर्रर की गई है। विफाकी काबीना सियासी जमात पर पाबंदी का रेफरेंस विफाकी आईनी अदालत को भिजवाएगी। ये वाज़ेह है कि विफाकी आईनी अदालत ने जिस मकसद को फौरी तौर पर हासिल करने की कोशिश की है वो काजी के जरिए PTI पर पाबंदी लगाना और इसके जरिए मुंतखब करदा जजेस हैं। नेस जुडिशल कमीशन की हिदायत के मुताबिक एक हाई कोर्ट के किसी भी जज को किसी दूसरी हाई कोर्ट में मुंतकिल किया जा सकता है। ऐसा ट्रांसफर जज हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस बनने का अहल नहीं होगा जिसमें इसका तबादला किया गया है और इस जज को इसकी रजामंदी के बगैर ट्रांसफर किया जाएगा। ये सब कौन कर रहा है? अवाम के नौकर। नौकरों को इतनी हिम्मत किसने दी है? मतलब चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का मुंतखब किया हुआ वजीर आजम चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को मुंतखब करेगा। चीफ का लगाया हुआ सदर चीफ को कंफर्म करेगा, मगर चीफ जिसे कंफर्म करेगा उसे सदर और वजीर आजम चीफ जस्टिस लगाएंगे। फिर चीफ के मुंतखब करदा बाकी जजेस सदर, वजीर आजम और चीफ जस्टिस कंफर्म करेंगे। फिरौन ने भी मिस्री बच्चे मारना शुरू कर दिए थे कि कोई उठकर उसके तख्त को चैलेंज ना कर सके। बच्चा जमूरा बंदर का तमाशा देखेगा। पाकिस्तान में बरपा तमाशा देख बंदर से ज्यादा मजा आएगा। नून लीग और पीपल्स पार्टी एक सिक्के के 2 रुख हैं। इनका इत्तेहाद कौम के सामने PDM की शक्ल में 2022 में अय्या हुआ, लेकिन इनकी सियासी हमांगी पुरानी है। 2006 की मिसाके जमहूरियत एक मुआहिदा था जिसके तहत दोनों जमातों ने बारियां लेनी थी। मिली भगत का इतराफ PP के एक उम्मीदवार ने 2013 में भी किया। PP एक मुनाफिक गिरोह है। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि ये विकेट की दोनों तरफ खेलती है। ये अंदर हुकूमत में है और बाहर अवाम को धोखा देकर हल्की फुल्की ओपोजिशन भी कर लेते हैं और जो इसका पूछेगा उसे भी उठा लिया जाएगा। पाकिस्तानियों ये शक्लें याद कर लो जब ये आइंदा सिविल सुपरमेसी या डेमोक्रेसी की बात करें तो इनको जलील करना। अर्ज किया है कि इस कौम को इतना ना सताओ कि लोग जोलियां उठा उठा कर बददुआएं देने लगे। आईनी तरमीम के लिए इस्लामाबाद आने वाले MKM के अरकान जहाज में जा रहे थे जिन्हें देखकर एक शख्स ने बददुआ दे डाली। ये भाईजान कराची से इस्लामाबाद की फ्लाइट से आ रहे थे और इस जहाज में 20 के करीब पीपल्स पार्टी और MKM के मेंबरान कौमी असम्बली सवार थे। इन्होंने उस जहाज के जिसमें ये खुद सवार हैं इसकी पार्लियामेंट हाउस पर गिरने की दुआ की। नफरत का लेवल चेक करें और वीडियो क्लिप देखें। आसमान की बुलंदियों में हूँ
اور اس میں نے اس جہاز میں دیکھا کہ 10 ڈاکو پیپلز پارٹی کے بیٹھے ہوئے ہیں اور 10 ڈاکو MQM کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور یہ آپس میں ایسا گپ شپ لگا رہے ہیں جیسے یہ 40 سال پہلے بچھڑے ہوئے بھائی آپس میں نہیں ملتے، یہ ایسا گپ شپ لگا رہے ہیں، اور کراچی میں یہ مہاجروں کو سندھیوں سے لڑاتے ہیں، سندھیوں کو مہاجروں سے لڑاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کو غرق کرے، اور اگر میری کوئی دعا قبول ہونی ہے، میری ایک ہی دعا ہے کہ یہ 20 افراد کے ساتھ، کیونکہ یہ اس نے پاکستان کے عوام کا جینا حرام کیا ہوا ہے، تو دعا اگر قبول ہونی ہے تو یہ جہاز جو ہے نا سیدھا جا کے پارلیمنٹ ہاؤس کے اوپر گرے۔ جو انہوں نے اس ملک اور عوام کے ساتھ کیا ہے یہ قابل نفرت ہی ہیں۔ ایسی بد دعا اپنے اللہ سے کبھی کوئی غلطی سے بھی دوران سفر نہ مانگے، لیکن عوام ان لوگوں سے اتنی تنگ آ چکی ہے کہ اپنے وجود کی قربانی سے بھی دریغ نہیں کرنا چاہے گی۔ عام پاکستانی کراچی والوں کے کرب کا اندازہ بھی نہیں لگا سکتے جو کراچی کے ساتھ ان دو خبیث جماعتوں نے کیا ہے۔ بالکل درست کہہ رہے ہیں وہ بھائی کہ یہ بے حس کمینے کے بچے دوسروں کو آپس میں لڑاتے ہیں، قتل تک کرواتے ہیں اور خود شیر و شکر ہو کر کراچی کو کھاتے ہیں۔ کس طرح مل کر عوام کے حق پر ڈاکہ مارنے اسلام آباد آئینی ترمیم کے لیے جا رہے ہیں، یہی جذبات ہر پاکستانی کے ہیں۔ عوام ان لوگوں سے نفرت اپنا فرض سمجھتے ہیں جنہوں نے سندھ اور کراچی برباد کر دیا ہے۔ اپنے مفاد میں یہ مہاجر کا نعرہ لگاتے ہیں۔ سب سے بڑے دشمن یہ MQM والے ہی ہیں جو PP منافق پارٹی کے ساتھ مل کر سب کھا گئے۔ ان سب جماعتوں کی سازشوں کے باوجود بھی پاکستانی آئینی ترامیم کا ڈرامہ ناکام بنانے میں کامیاب ہو گئے ہیں۔ یہ ایک اسٹیبلشمنٹ کے لیے کام کرنے والی جماعت ہے، مگر باہر کبھی اینٹی کبھی پرو اسٹیبلشمنٹ بن جاتی ہے۔ اب رہتی دنیا تک ان جماعتوں کو ایک ہی جماعت سمجھا جائے گا اور ان کا مقصد بھی ایک ہے، لٹو اور پھٹو۔ اسد کیسر نے بلاول کی کلاس لیتے ہوئے کہا، مجھے سب سے زیادہ افسوس پیپلز پارٹی اور خاص کر بلاول بھٹو پر ہے۔ یہ تو آئینی ترمیم کے ذریعے بنیادی شہری حقوق بھی سلب کرنے جا رہے تھے۔ بلاول بھٹو کا کردار داغدار، کیا منہ دکھائیں گے اپنے شہید جمہوریت نانا اور اپنی والدہ کو؟ بھٹو کوئی انقلابی نہیں تھا، نواز شریف کی طرح وہ بھی ایک ڈکٹیٹر کے تلوے چاڑ کر اقتدار میں آیا تھا۔ بلاول آج جو کر رہا یہی پیپلز پارٹی کی اصل میراث ہے۔ بلاول بھٹو سے میں پوچھنا چاہتا ہوں، کیا یہ ہوتی ہے جمہوریت؟ کیا ایسے پارلیمنٹ چلائی جاتی ہے؟ کیا ایسے قانون سازی ہوتی ہے کہ پارلیمنٹ میں کوئی ڈیبیٹ نہیں ہوتی، کوئی اتفاق رائے نہیں ہوتا؟ عوام اس بات کا شعور رکھتی ہے کہ کیا سچ ہے کیا جھوٹ ہے۔ یہ سوشل میڈیا کا دور ہے جہاں اب الیکٹرونک میڈیا پہ کوئی یقین نہیں کرتا۔ اب عوام 77 سال سے ہونے والی توہین عوام کا حساب مانگ رہے ہیں۔ عمران خان نے اس قوم کو اپنے حقوق کی آگاہی اور شعور سے روشناس کروا دیا ہے۔ اب وہ توہین عوام برداشت نہیں کریں گے۔ پاکستانیوں مجوزہ آئینی ترامیم دراصل پاکستانی عوام، عدلیہ اور 73 کے آئین کا بلاکار ہے۔ جو شکیں سامنے آ رہی ہیں اس سے صاف نظر آ رہا ہے کہ مسلم لیگ نون، PP اور ANP اسٹیبلشمنٹ کے باقاعدہ کھیل بن چکے ہیں اور اس ملک کو حقیقی جنجال پورا بنانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑیں گے۔ ان مجوزہ آئینی ترامیم میں ایک شک ایڈ کیا جا رہا ہے جس میں باقاعدہ طور پر فوجی قوانین کو آئین کے برابر یا آئینی حیثیت دی جا رہی ہے، جس میں آرمی چیف کی مدت ملازمت میں توسیع سمیت ہر قسم کے فیصلے کو آئینی تحفظ دیا جا رہا ہے۔ ایک اور شک میں فیڈرل کوڈ کا ایڈیشن کیا جا رہا ہے جو سپریم کورٹ سے بھی سپریم ہوگا اور ان سے پوچھنے کی کسی کی حیثیت ہی نہیں ہوگی اور سپریم کورٹ بس ٹیشو پیپر کے مانند رہ جائے گا۔ 63 شک جو پارلیمانی نمائندے کو اس بات کا پابند بناتی ہے کہ وہ اپنی جماعت کے پارلیمانی لیڈر کے حکم کا پابند ہوگا، یعنی اگر پارلیمانی لیڈر کہہ دے کہ ووٹ دینا ہے تو پھر دینا پڑے گا اور اگر منع کر دے تو بھی آرڈر ماننا ہوگا۔ لیکن یہاں اس شک کی تشریح تبدیل کی جا رہی ہے اور اس پابندی کو ہٹایا جا رہا ہے تاکہ ممبر کا ووٹ بھی شمار ہو اور اس کے سر کے اوپر سے نااہلی کا تلوار بھی ہٹایا جا سکے۔ ٹوٹل تقریباً 54 آئینی ترامیم کی کوشش کی جا رہی ہے جو پاکستان جمہوریت اور اہل پاکستان پر کسی ایٹم بم سے کم حملہ نہیں۔ اس کا راستہ روکنا ہے اور ہر حد تک جا کے اسے روکنا ہوگا۔ اقتدار پر قابض لوگ ایک ایسے وقت آئینی ترامیم لانا چاہتے ہیں۔ آئینی ترامیم کا مسودہ نہ ایوان میں سب اراکین کے سامنے پیش کیا گیا ہے اور نہ اس کے متعلق عوام کو مکمل آگاہ کیا گیا۔ آئین میں ترامیم لانے والی جمہوریت کی نام نہاد رکھوالی کرنے والی وہ جماعتیں ہیں جو خود چور دروازے یعنی فارم 47 کے ذریعے عوام کی جانب سے بدترین شکست کے بعد ایوان تک پہنچی ہیں۔ یہ آئینی ترامیم نہ صرف خود غیر جمہوری اور غیر قانونی ہے بلکہ جس ایوان سے یہ پاس کروانے کے لیے بہنوں بیٹیوں کو اغوا کیا جا رہا ہے وہ ایوانی مکمل نہیں۔ یہ ایک ایسے وقت میں ترمیم لائے جب سینٹ اور قومی اسمبلی دونوں نامکمل تھی۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔